बेशक ये बेहतरीन हिकमत अमलियाँ थी जो उस वक्त जो है कि कोई मामला ख़राब ना होने दिया। इसका सबसे एक अहम पहलू जो है वो ये है कि जब फ़तह मक्का हो जाती है तो फिर हमारे नबी जो है वो आम मुआफ़ी का ऐलान कर देते हैं। अल्लामा साहब, मैं चाहूँगी आप ये बताइए कि कुरैश के वो मुसलमानों पर इतने जुल्म सितम और फिर ये आम मुआफ़ी का ऐलान, क्या ये आज के दौर में भी ऐसा हो रहा है कि नहीं हो रहा? देखिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो आलमीन के रसूल हैं और आपकी शरीयत जो है वो क़यामत तक नाउज़ुबिल्लाह कभी मनसूख नहीं हो सकती, क्योंकि आप पे ख़त्म नबूवत है। तो सरकार के जो उसूल हैं, सरकार की जो शरीयत है, सरकार की जो सुन्नतें हैं, वो सिर्फ 8 या 10 हिजरी पर मुहित नहीं, वो क़यामत तक है। और नबी की ज़िंदगी जो है हमारे लिए अखलाक का नमूना है। बिल्कुल ऐसा पॉसिबल है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि कायनात में कोई मेरे रसूल जैसा नहीं हो सकता, बिल्कुल नहीं हो सकता। लेकिन आपके हुक्म, आपकी सुन्नतें, आपकी सीरत, उसको अपनाने के लिए मुसलमानाने आलम पर वाजिब है कि वह अपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर कवानीन को माने। या मैं एक छोटा सा वाक़या शेयर करता हूँ कि जब ये फ़तह मक्का हो चुकी, जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर पर फ़तह मुबीन का ताज सज चुका, तो अब एक तरफ चूँकि महाजरीन थे, एक तरफ इंसार थे, जो ददियाल का शहर है मक्का वाले, और जो मदीना से साथ तशरीफ़ लाए थे सहाबा इकराम रज़वानुल्लाह अजमाइन। अब कुछ लोग जो मक्का में थे, ज़ाहिर है वो नए मुसलमान हुए, जैसे अल्लामा साहब ने भी बड़ी खूबसूरत बात की, और हमारा सलाम हो बीबी उम्मे हबीबा की वफ़ा पर, उम्मुल मोमिनीन पर, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि और मेरे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजीम तरबियत का कमाल क्या है कि सिर्फ ये नहीं देखा ये मेरे शोहर हैं, मनसब उनका देखा, ज़ौजा ने मनसब देखा, मनसब की वजह से बाप को कहा कि आप इस बिस्तर पर नहीं बैठ सकते। अब जो ददियाल वाले थे उनके जहन में ये था, बड़ा अहम जुमला व्हाट्सएप में आपकी नज़र कर रहा हूँ, चूँकि आप माशाअल्लाह लिखारी हैं, हमारे मुल्क की एक बड़ी अहम शख्सियत है, तो आपके मैं कालम भी पढ़ता रहता हूँ। तो उनके जहन में था कि आज माल गनीमत इकट्ठा हुआ है तो हमें बहुत सा माल मिलेगा। और जो मदीना में से आए थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, उनके जहन में ये आ रहा था कि आज आका अपने वतन वापस लौटे हैं ददियाल में, तो शायद यहीं पे पड़ाव डालेंगे, शायद वापस ना पाएंगे। अब ये दोनों तरफ एक मुतजाद रवैये थे, ये सोचों का एक तलातुम था। तो मेरे आका ने दोनों की सोचों को पढ़ा और पढ़ने के बावजूद फैसला किया। जब वो माल गनीमत हुआ तो कहते कि इतना ढेर लगा हुआ था कि मेरे आका ने जनाब अलैहिस्सलाम से फरमाया कि ये जितना माल है ना, ये अहलियान मक्का में तकसीम कर दे। अहलियान मक्का के सरदारों को, इवन के बच्चों तक, बूढ़ों तक जो नहीं आ सकते थे, उनके घरों में माल पहुंचा दिया गया। अब सरकार ने अंसार की तरफ देखा, अपने मदीना वाले साहबा इकराम रज़वानुल्लाह अजमईन की तरफ देखा। अब मेरे सरकार का ज़रा जुमला सुनिएगा। मेरे सरकार फरमाते हैं कि अहले मक्का, तुमने माल चाहा, तुम्हें माल मिल गया, और अहले मदीना, तुम मोहम्मद को चाहते थे, मैंने तुम्हें मोहम्मद दिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब इसके मुहर्रकात, फिर आपका जाना वापस, फिर सरकार का रहलत पाक विसाल मुबारक वहाँ होना, फिर आज भी मदीने में सरकार का मौजूद होना, ये इसी बात की तरफ इशारा करता है, हल जज़ाउल एहसान इल्लल एहसान, एहसान का बदला एहसान है, नियत का बदला नियत है। तो मेरे आका का ऐलान क़यामत तक जारी है, मेरे आका की माफ़ी का दरवाज़ा क़यामत तक खुला है। अब इसीलिए मेरे आका ने फरमाया था कि मुसलमान वो है जिसके हाथ और जुबान से दूसरा मुसलमान महफूज रहे। इसी को जनाब अलैहिस्सलाम लेके चले कि अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूँ, अली उसका दरवाज़ा है। जिस तरह हुजूर माफियों के दरवाजे खोलते गए, इसी तरह मौला अली ने, इसी तरह मौला हसन ने, इसी तरह मौला हुसैन ने, ये रास्ता खुलता गया और दुनिया को बताते गए कि हम मिन्नियत रसूल हैं, हम रसूल के विरसे के वारिस। डॉक्टर साहब, एक तो हमारे कॉलर ने पूछा था इतिकाफ़ के हवाले से, मैं चाहूँगा कि आप उसका जवाब दे दें। और उसके बाद अभी हज़रत ने फरमाया कि उस दौर के जो हमारे इस्लामी हुक्मरान थे वो मुआहदों की और वादों की बड़ी पाबंदी करते थे, और आज के दौर में जो हमारे हुक्मरान हैं वो उसके बिल्कुल बरक्स उनका किरदार है। वो यू टर्न लेते हैं, वो वादा खिलाफ़ी करते हैं, वो ज़ुबान की और वादे की पाबंदी नहीं करते। तो इस पर भी थोड़ी रोशनी डाल दें। जी, डाल देते हैं इंशाअल्लाह। देखिए, जो एतकाफ़ वाला भाई ने सवाल किया था, उसके लिए सुन लें कि वो सवाल अगर तो मर्द के लिए था, तो मर्द के लिए मसनून एतकाफ़ मस्जिद में शर्त है, वो घर में नहीं बैठ सकता।
صحیح۔ اور مسنون اعتکاف کی پھر اور کئی شرائط ہیں جن میں وضو اپنا روزے دار ہونا شامل اگر کوئی مجبوری ہو ڈاکٹر صاحب کہ وہ مسجد تک نہ جا سکتا سر ہو، دیکھیں یہ مسنون سنت ہے تو جس کی مجبوری ہے اس پر تو یہ لاگو ہی نہیں ہے صحیح، نا۔ بالکل اپنے آپ کو مشقت میں کیوں ڈالنا صحیح، ہے؟ بالکل صحیح، ایون کہ آپ کو فرض روزہ ہے، قرآن کہتا ہے مریض ہو تو روزہ نہیں رکھنا، نماز میں مسافر ہو بھی، تو روزہ نماز نہیں رکھنا، نماز کا سر اسلام میں کوئی سختی نہیں ہے، یہ سب ہماری بنائی ہوئی ہیں سختیاں۔ سبحان اللہ، تو آپ کو تھوڑی سی رعایت ہے، آپ کو تھوڑی سی اپنے اوپر شاک گزر ہے، کوئی عبادت نہیں، نہ کریں، ایزی فیل کریں۔ نماز کھڑے ہو کے نہیں پڑھ سکتے، بیٹھ کے نہیں، لیٹ کے نہیں اشارے سے، سبحان اللہ، تو کوئی پرابلم نہیں۔ تو مرد اگر بیٹھنا چاہتا ہے، اس کے گھر میں کوئی ایشو نہیں ہے، کوئی بیمار نہیں ہے، حتیٰ کہ فقہاء نے یہاں تک لکھا گھر میں بیوی بیمار ہے، بچہ بیمار ہے، ماں بیمار ہے، تو وہ اعتکاف نہیں بیٹھ سکتا، ان کی خدمت کرے۔ ایک صحابی رسول اللہ کے پاس آیا، وہ کہتا ہے میں جہاد میں جانا چاہتا ہوں، حضور نے فرمایا ماں زندہ ہے، کہتا ہے حضور نے چلو واپس، ماں کی خدمت کرو، جہاد کا اجر ملے گا۔ تو اسلام کا یہ پیراڈائم ہے۔ تو اور خواتین کے لیے افضل اور اولیٰ یہ ہے کہ خواتین گھر میں اعتکاف کریں گی، شرائط وہی ہوں گی، مسنون اعتکاف روزے کے ساتھ ہوگا۔ اور اگر کہیں ایسا اجتماع ہے جہاں پردے کی بالکل پوری پابندی ہے اور وہ شرائط مقرر ہیں اور تعلیم و تربیت کا گھر سے بہتر اہتمام ہے، تو پھر وہاں بیٹھا جا سکتا ہے۔ ایک بات۔ دوسری بات، جو فتح مکہ اور یہ سارا تسلسل چل رہا ہے اس میں وعدوں کی پاسداری بڑا امپورٹنٹ ہے۔ دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو وعدے کا پاسدار نہیں، اس کے دین کا بھی اعتماد ہے۔ لا عہدہ لمن لا دین لا دین لمن لا عہدہ، جس کا جو وعدہ ہی نہیں پورا کر سکتا بندے کے ساتھ، اس کے دین کا کیا اعتماد ہے؟ یعنی جس پر ایک بندہ مومن اعتماد نہیں کر سکتا، اس پر اللہ کیسے اعتماد کرے؟ سمجھیے؟ تو لہٰذا وعدہ ایک ایسی چیز ہے جو آپ کی شخصیت کا وزن متعین کرتا ہے۔ صحیح، آپ کتنے وزنی ہیں، آپ شخصیت کتنی، آپ اپنی شخصیت میں کتنی آپ کی ویلیو ہے، آپ اپنی زبان کے کتنے پاسدار ہیں۔ آپ دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اہل بیت اطہار، صحابہ کرام، ایسی وعدے کی مثالیں ہیں کہ انہوں نے بڑا کچھ قربان کر دیا لیکن ایک وعدے سے پیچھے نہیں ہٹے۔ کربلا بھی ایک وعدے کی ایفا تھا۔ کربلا کیا تھا؟ ایک وعدے کا ایفا تھا۔ صلح الحسن کیا تھی؟ ایک وعدے کا ایفا تھا۔ حضور نے فرمایا تھا ان ابنی ھذا سید، یہ میرا بیٹا سردار ہے اور یہ 2 مسلمانوں کے گروہ میں صلح کروائے گا۔ یہ وعدے تھی۔ کتنا آپ چھوٹی سی خواہش اپنی ترک نہیں کرتے کسی کے وعدے کے لیے۔ تو وعدہ قربانی چاہتا ہے، وعدہ اثار چاہتا ہے۔ اور ہمارے ہاں وعدہ پتہ ہے کیا ہے؟ ہم نے ہر شے کو سر ایک زبردست قسم کی منافقت کو، حکمت کا ٹائٹل، منافقت کی بوتل کے اوپر حکمت کی پرچی لگا کے ہم اس کو بیچ رہے ہیں، سمجھ آئیے؟ اور ہمارے ہاں پتہ کیا ہو گیا؟ سود کی ٹرم بدل گئی ہے، منافقت کی ٹرم بدل گئی ہے، فحاشی کی ٹرم بدل گئی ہے، ماڈرنزم۔ ہم نے پتہ کیا کیا ہے؟ ہم وہ لوگ ہیں جنہوں نے قدروں کے عنوانات بدل کے جو زوال پذیر قدریں تھیں ان کو عروج کے ٹائٹل کے اندر ڈال کے بیچ رہے ہیں۔ ہم وہ لوگ ہیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا اس پہ جو آپ نے اپنی اور ہماری جو حالت بتائی۔ تو ایک بار الیکشن تھے، میرے والد صاحب کے پاس ایک امیدوار آئے اور انہوں نے میرے والد صاحب سے کہا کہ جی آپ ہمیں ووٹ دیں۔ والد صاحب نے فرمایا کہ جی 2 دن پہلے دوسرے امیدوار آئے تھے، ہم نے ان سے وعدہ کر لیا، تو اس لیے حاجی صاحب ہم آپ کو ووٹ نہیں دے سکتے کیونکہ ہم نے ان سے وعدہ کر لیا ہے۔ تو وہ کہنے لگے چھڈو جی چھڈو بٹ صاحب، وعدے دی کیڑی گل ہوندی ہے؟ تو ابو کہتے ہیں اچھا وعدے کی کوئی گل نہیں ہوتی، لو پھر آپ سے بھی وعدہ۔ ہمارے یہی معاملہ کہ وعدے کی اس سینسٹیوٹی کو ہم نہیں جانتے۔ اپنوں نے ہم کو بہت زخم دیے، نہ جینا ہمیں اب بتایا کریں، یہ جام وفا میں دغا کے عناصر ملا کے ہمیں نہ پلایا